उन दिनों में मरियम उठकर जल्दी से गोरस्तान में यहूदिया के एक शहर को गई और जकरिया के घर में दाखिल होकर एलिसबात को सलाम किया। और यूं ही एलिसबात ने मरियम का सलाम सुना तो बच्चा उसके बदन में उछल पड़ा और एलिसबात रूह कुल से भर गई और बुलंद आवाज से पुकार कर कहने लगी कि तू औरतों में मुबारक है और तेरे बदन का फल मुबारक। और मेरे लिए ये बात कैसे हुई कि मेरे खुदावंद की माँ मेरे पास आई, क्योंकि देख यूं ही तेरे सलाम की आवाज मेरे कान में पहुंची तो बच्चा मेरे बदन में खुशी से उछल पड़ा। और मुबारक है वो जो ईमान लाई, क्योंकि जो बातें खुदावंद की तरफ से उससे कही गई थी वो पूरी होंगी। और मरियम ने कहा, मेरी जान खुदावंद की बड़ाई करती है और मेरी रूह मेरे निजात देने वाले खुदा से खुश हुई, क्योंकि उसने अपनी बंदी की पस्त हालत पर नजर की। इसलिए देख अब से लेकर हर जमाने के लोग मुझको मुबारक कहेंगे, क्योंकि अल-कादर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं और उसका नाम कुदूस है। और उसकी रहमत उन पर जो उससे डरते हैं पुष्ट दर पुष्ट रहती है। उसने अपने बाजू से जोर दिखाया और उनको जो दिल के कयास से मगरूर हैं प्रागंदा कर दिया। उसने कुदरत वालों को तख्त से गिराया और पस्त हालों को बुलंद किया और भूखों को अच्छी चीजों से सैर कर दिया और दौलतमंदों को खाली हाथ लौटा दिया। उसने अपने बंदे इस्राएल की दस्तगीरी की ताकि उस रहमत को याद फरमाए जो इब्राहिम और उसकी नस्ल पर अब तक रहेगी, जैसा उसने हमारे बाप दादा से कह दिया। मरियम 3 महीने के करीब उसके साथ रही और अपने घर को लौट गई। पाक इंजील के वसीला से हम सबकी कथाएं मिटाई जाएं। खुदा में मेरे अजीजों, आज यहाँ अली पर खाने की कलीसिया यकीनन बहुत खुशकिस्मत है कि आज सल्वाटोरियन सिस्टर्स जो कि लाहौर में मौजूद है, आज वो हमारे दरमियान है, क्योंकि उनकी एक बहन आज टाइमी बातें लेकर उनकी जमायत में शामिल होने को है। अगरचे सल्वाटोरियन सिस्टर्स कराची में नहीं है, लेकिन लाहौर में वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और अगरचे इनकी जो तादाद श्रीलंकन से हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता लोकल बुलाहट यानी पाकिस्तानी सिस्टर्स की तादाद बढ़ती जा रही है। और आज हम बहुत खुश हैं कि सिस्टर फरहत यूनुस जो हमारे सकूरा कोट की कलीसिया से ताल्लुक़ रखती है, खानदान हमेशा आज मैंने देखा पहचाना हमेशा कलीसिया चर्च के बहुत करीब। और सकूरा कोट की कलीसिया ने आज अपनी एक बेटी सल्वाटोरियन सिस्टर्स को दी। उनकी कोशिश थी कि सकूरा कोट में ही करें, लेकिन वो चर्च आजकल बन रहा है, तो इस वजह से आज हम यहाँ पर आए हैं ताकि अली पर उठाने में इबादत करें, दायमी अहदबंदी का रस्म अदा कर सकें और हमारे आने वाले नौजवान थोड़ा सा वो भी कह सकें, हाँ मैं भी सिस्टर बनने के लिए तैयार। नहीं होगा। तो सिस्टर फरहत, सबसे पहले मैं आपको बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ। आजकल की दुनिया में बहुत कम लोग इस तरह का फैसला करते हैं। आज कुछ पॉपुलरियन सिस्टर्स सुबह मुझे मिले थे, इधर आने से पहले तो वो मुझे मेरी बुलाहट का पूछ रहे थे। मैं अक्सर दफ़ा मजाक करता हूँ कि मेरी बुलाहट पता है एक जुमले में है, एक गलती जो कि मैं अब सह रहा हूँ। अक्सर दफ़ा मैं कहता हूँ मेरी बुलाहट है एक गलती जो कि मैं बर्दाश्त कर रहा हूँ। आजकल दुनिया यही सोचती है। जब मैंने ज्वाइन किया तो मेरा कज़न जो टोरंटो में था, कनाडा में था, वो भी मेरी उम्र का,
تو میں 15 سال فادر بننے گیا، 15 سال۔ تو جب میرے کزن نے سنا کہ یہ فادر بننے کے لیے گیا، وہ کہنے وہ پاگل ہے، اس نے دنیا کی دیکھا، پاگل ہے۔ اور 10-15 سال فادر بن گیا تو میں کہنے لگا کہ ہاں میرے کزن نے صحیح بات کو کہا، میں پاگل تھا۔ لیکن واقعی میں آج کل اس زندگی کی طرف، چاہے کائنانہ چاہے سسٹر رائحانہ زندگی، کسی طرح سے ہم پاگل ہیں کہ ہم اس طرح کی زندگی جیتے ہیں، کیونکہ آج کل دنیا کہتی دولت کے پیچھے بھاگو، تابعداری نہیں، کسی کی بات نہیں سنو، اپنی مرضی کرو، بات دامنی نہیں، مزے لو زندگی میں۔ لیکن آج سسٹر اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ آج کل بھی لوگ ایسے ہیں جو دنیا کو چھوڑ کر کہتے ہیں خدا کے راستے پر چلے گے۔ تو سسٹر جی، آج سے کوئی آسان زندگی شروع نہیں ہوتی ہے، سب سے مشکل زندگی آج سے شروع ہوتی ہے، شروعات۔ The hard journey begins today. Sister Shroma, I wish you and all your sisters also बहुत congratulations, because it is a beautiful day for you all. Your community is increasing today, اور ہماری دعا آپ کے لیے یہی ہے کہ خداوند آپ کو اور بھی زیادہ بلاہٹیں دے، جن کے ذریعے سے آپ کی جماعت نہ صرف لاہور میں بلکہ پورے پاکستان میں پھیل سکے۔ آئے آج کے کلام کی طرف چلتے ہیں تاکہ ہم تھوڑا سا پیغام حاصل کریں۔ آج کا کلام جو سسٹر نے عبادت چنی ہے وہ عید ملاقات، جب مقدسہ ماں الزبتھ سے ملتی ہے۔ کچھ ملاقات ہماری زندگی میں بہت اثر چھوڑ دیتی ہے، اور وہ ملاقاتیں ہمارے لیے برکت کی باعث ہوتی ہیں۔ ایک فادر کا ٹرانسفر ایک ایسے پیرش میں ہوا جہاں پہ لوگ بڑے سخت تھے کلیسیا کے خلاف، بس چرچ آتے تھے سنڈے کے دن اور گائے۔ فادر جی مسکرا کر ان کو سلام کرتا تھا، لیکن بہت کم لوگ اس کا جواب دیتے تھے، بڑے سخت قسم کے لوگ تھے۔ ایک دن اس کی امی، وہ گھر گیا، اس کی امی نے کہا بیٹا کیسا چل رہا ہے؟ وہ کہنے لگا امی بہت مشکل، تو میں نے پیرش لوگ بڑے سخت ہیں، میں مسکراتا ہوں، میں سلام دعا پوچھنا، لیکن لوگ پھر بھی ریلیکس نہیں ہو رہے میرے ساتھ، سختی بڑی ہے۔ تو امی نے کہا میں آ سکتا ہوں عبادت کی، آ سکتی ہوں؟ تو امی اس نے کہا ضرور آنے والے اتوار کو آپ آ جائیں۔ تو اتوار کی عبادت میں اس نے اپنی امی کا انٹروڈکشن کیا کہ آج میری امی عبادت پہ آئی ہے، اور جب پاک شراکت کے بعد دعا ہوئی تو اس کی امی آئی تھی تھوڑے سے بات کرنے کے لیے لوگوں سے، اور وہ اپنے بیٹے کے بارے میں بتانے لگی کہ جب وہ چھوٹا بیٹا تھا آلٹر سرور میں حصہ دار لیتا تھا، چرچ کے کاموں میں بڑا حصہ، اور وہ دن آیا جب اس نے ان سے کہا کہ میں فادر بننا چاہتا ہوں، اور کہنے لگی کہ جب وہ گیا میری زندگی میں بڑی تنہائی تھی، لیکن میں جانتا تھا کہ میرے بیٹے میں خدا کو اپنی زندگی تھی، اور جب وہ فادر بنا وہ کہنے لگی یہ دن میرے لیے سب سے خوشی کا دن تھا، اور آج جب وہ فادر بن کے پاکمس کرتا ہے میری زندگی میں سب کچھ میں نے حاصل کی ہے، میں خدا کا شکر ادا کرتی ہوں۔ یہ الفاظ فادر نے بھی محسوس کیا کہ لوگوں کے سخت رویے کو تبدیل کرنے لگا، اور جب عبادت ختم ہوئی، جب وہ دروازے پہ لوگوں سے مل رہے تھے، پہلی دفعہ اس کی جماعت اس سے مل کر مسکرانے لگی، اور وہ محسوس کرنے لگا کہ وہ جو سخت رویہ تھا ختم ہو گیا۔ آخر میں جب سب چلے گئے، امی کے ساتھ وہ پیرش ہاؤس میں چائے پی رہا تھا، وہ کہنے لگا امی آپ کی جو ملاقات ہے
اس نے میرے پورے پیرش کو تبدیل کر دیا ہے۔ میرے عزیزوں، کچھ ایسی ملاقاتیں ہوتی ہیں جو ہماری زندگی کو تبدیل کر دیتی ہے، اور آج ہم دیکھتے ہیں اسی طرح کی ملاقات انجیل مقدس میں، جب مقدسہ ماں اپنے کزن الزبتھ کو ملنے کو جاتی ہے۔ مقدسہ ماں کی سوچ اور مقصد یہی تھا، کیونکہ الزبتھ حاملہ تھی، میں ان کی مدد کے لیے جاؤں۔ لیکن جب وہاں پہ گئی تو الزبتھ نے خود اقرار کیا، یہ کیسی خوشی اور برکت کی بات ہے کہ خدا کی ماں مجھے ملنے کو آئی، کیونکہ جیسے ہی ان کے الفاظ میرے کان، میرے دل تک پہنچی، میرا بچہ جو بطن میں تھا وہ بھی خوشی سے اچھل پڑا۔ ایسی ملاقات مقدسہ ماں کی، جو الزبتھ ہو اور جو بچہ بطن میں تھا وہ بھی خوشی سے اچھل پڑا۔ سسٹر فرحت، آج آپ نے یہ خوبصورت پیغام، یہ خوبصورت عید چنی ہے تاکہ آپ اپنی دائمی زندگی، دائمی وعدے کی زندگی اس عید کے ساتھ شروعات کریں۔ ملاقات کا مطلب گہرا رشتہ، اور آج آپ اسی ملاقات کی سبب سے گہرا رشتہ رکھنا چاہتے ہیں۔ جب پوپ فرانسس، جو ہمارے پچھلے پوپ صاحب تھے، جب وہ رشتے کے بارے میں اور قریبی رشتہ، قربت کا رشتہ پر غور کر رہا تھا، تو اس نے کہا کہ قربت کا رشتہ کو ہم 4 طرح سے دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلا، اور سسٹر فرحت آپ نے یاد رکھنے کی ضرورت ہے، سب سے قریب رشتہ جس کو آپ نے رکھنا ہے وہ ہے خدا کے ساتھ، اپنے خدا کے ساتھ۔ اگر وہ رشتہ نہ ہو تو آپ کی زندگی میں ایک بڑی خلا، کوشچن مارک، کہ اگر خدا کے ساتھ آپ کا رشتہ نہ ہو تو ہماری زندگی کوئی اہمیت نہیں رکھتی ہے۔ پھر ہم سوشل ورکر بن جاتے ہیں، سوشل ورکر، اچھے کام تو کرتے ہیں لیکن ایمان کچھ نہیں۔ آرچ بشپ فلٹن شین، جو امریکہ میں بہت مشہور فادر تھا، میڈیا میں بہت آگے تھا، آرچ بشپ فلٹن شین جب فادر بنا تو اس نے فادر بننے کے دن پر 2 وعدے لیے۔ اس نے کہا، آج جب سے میں فادر بن رہا ہوں، میں 2 باتوں پر اپنی زندگی کی بنیاد ڈالوں گا۔ پہلے نمبر پر روزانہ 1 گھنٹہ میں پاک یوکرسٹ کے سامنے سجدہ کروں گا۔ روزانہ، ایوری ڈے I will have 1 hour adoration۔ اور 60 سال تک، 60 ایئرس تک اس نے اس بات پر عمل کی۔ ہاں، وہ کہنے لگا 1-2 دن مس ہو جاتے تھے، لیکن میں نے باقاعدگی سے 1 گھنٹہ پاک صندوق کے سامنے یسوع کو سجدہ کرتا رہا۔ اپنے آرڈینیشن دن پر اس نے وعدہ کیا کہ اے خدا، آج سے میں ہر روز 1 گھنٹہ روزانہ پاک یوکرسٹ کے سجدے میں رہوں گا۔ اور دوسرا، ہر ہفتے جب میں پاکماس کروں گا تو مقدسہ ماں کی پاکماس، تاکہ وہ میری بلاہٹ کی حفاظت کرے۔ اور وہ کہنے لگا کہ 60 سال پہنانا زندگی کے دوران میں نے اس بات پر عمل کی۔ سسٹر فرحت، یہ مثال آرچ بشپ فلٹن شین کی ہے کہ کس طرح اس نے کہا کہ میری زندگی کی بنیاد یسوع کے ساتھ قریبی رشتہ ہو۔ اور آپ نے بھی یاد رکھنا ہے کہ یہ زندگی، سسٹر کی زندگی، اہمیت اس وقت رکھتی ہے جب آپ یسوع کے ساتھ قریبی رشتہ رکھیں۔
यूहन्ना की इंजील 15वें बाब में यीशु ताक और डालियां का जिक्र करता, हकीकी ताक मैं हूं, तुम डालियां हो। अगर तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में, तो तुम बहुत फल लाओ। याद रखें, करीबी कुर्बत का रिश्ता खुदावंद यीशु के साथ। दूसरा करीबी रिश्ता आपने अपने सुपीरियर और प्रोविंशियल के साथ रखना है। बड़ा मुश्किल बात है। और यहाँ पर आपके जो 3 वादे हैं, पाक-तामीली, करीबी और ताबेदारी। जब हम लोग सेमिनरी में थे, हमारा क्लास फादर आची डिसूजा ने एक दफा हमें इन 3 वादों पर एक क्लास किया। और फादर आची डिसूजा जो बहुत तजुर्बा रखते थे, बड़े सीनियर फादर थे, उसने कहा कि देखो, आप लोग ने अभी तो जिंदगी शुरू नहीं की, आप अभी तक सम्मेलन है। मैं आपको बताता हूँ, 3 वादे हैं। 2 वादे बाद में आप उस पर पूरा उतरेंगे। कौन सा? गरीबी और पाक-दामनी। लेकिन आपकी सारी जिंदगी में जिस वादे ने आपको तंग करेगा, जो आपको परेशानी देगी, जो आपके लिए मुसीबत होगी, वो है ताबेदारी, ओबीडियंस। उसने कहा, ओबीडियंस विल बी द मोस्ट डिफिकल्ट प्रॉमिस टू फुलफिल। और सिस्टर भरत, मैं आपको कह रहा हूं, फादर जी के बात में बहुत गहराई है। ताबेदारी, ताबेदारी अपने सुपीरियर, ताबेदारी अपने प्रोविंशियल। मैं भी अभी इस दर्जे पे हूं जहां पे मुझे बिशप होने के नाते से, फादरों के नाते से बड़े बड़े फैसले करने पड़ते हैं। और मैं भी आपको साफ बता रहा हूं, आजकल के नौजवानों में सबसे मुश्किल बात ताबेदारी नहीं। मैं जब ट्रांसफर्स करता हूं, भाई तुम जाओगे, भाई तुम जाओगे, भाई तुम जाओगे, नहीं मैंने जाना नहीं, नहीं मैंने इसके साथ काम नहीं करना, नहीं मैं उस तरफ नहीं जाऊं। ताबेदारी कहाँ है? ताबेदारी छोड़ो बिशप जी, ताबेदारी नहीं, आजकल के दौर में ताबेदारी की नहीं। ताबेदारी के वादे आप करेंगे यहाँ। ताबेदारी का मतलब कि मैं अपनी मर्जी नहीं, खुदा की मर्जी करूं, और खुदा की मर्जी मेरे प्रोविंशियल, मेरे सुपीरियर के जरिए से मुझे हासिल हो। कुर्बत, करीबी रिश्ता अपने प्रोविंशियल और अपने सुपीरियर के साथ। तीसरा, करीबी रिश्ता अपने सिस्टरों के साथ। Your community life. Community life is extremely important. अब जब मैं तकरीबन 60 साल 60 years का हो रहा हूँ, तो मुझे समझ आ रही है कि सबसे इम्पोर्टेंट, हमारी जिंदगी का सबसे अहम मरकज वो है कम्युनिटी लाइफ। डायसीजन फादर होने के नाते से मैं आपको बताता हूँ कि सबसे इम्पोर्टेंट वो है कम्युनिटी लाइफ। अपने सिस्टरों के साथ अच्छा रिश्ता रखिए। और यहाँ पर क्या होता है, आप भी जानते, मैं भी जानता हूँ, ये लफ्ज पार्टीबाजी, इससे जरा बचना। पार्टीबाजी, पार्टीबाजी। अफसोस, हमारे बापों के दरमियान, हमारे सिस्टरों के दरमियान हम पार्टीबाजी और अपने आप को मुख्तलिफ ग्रुप और ग्रुपों में रह के हम एक दूसरे के काम खींचते नहीं। ऊपर मैंने नहीं जाना, लेकिन तुम्हें भी मैंने जाने नहीं दूंगा, एक दूसरे को गिराते हैं। याद रखो, आप सिस्टर उस वक्त रहेंगी जब आपकी
कम्युनिटी लाइफ होगी। मैं देखता हूँ कि जब फादर्स परेशानी की डिफिकल्टी में होते हैं वो इसलिए क्योंकि उन्होंने कम्युनिटी लाइफ पर जोर नहीं दिया। लेकिन जब हम आपस में भाइयों के साथ बहनों के साथ रहते हैं तो जब एक मुश्किल में होता है सब आके उनको सहारा देते हैं। सिस्टर फरहत, आपने भी इस बात पे पूरी कोशिश करनी है कि मैं कम्युनिटी लाइफ को ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट और सहारा दूं, क्योंकि आप देखेंगे कि एक वक्त में यही सिस्टर्स जब आप मुश्किल में होंगे वो आपके साथ होंगे, आपको हिम्मत ताकत देने के लिए। और आखिरी बात कि आपका करीबी रिश्ता लोगों के साथ पास्टरल वर्क पर आप जाएंगे तो आपने लोगों के साथ काम करना है। और किनके साथ? सबसे बड़ी आजमाइश ये होती है कि हम अमीर अच्छे घरानों के साथ रिश्ता रखें। जरा यीशु को देखो, यीशु बहुत कम अमीरों के घरों में होता था, बहुत कम। ज्यादातर गरीब, बीमार, लाचार के घरों में होता था। मुकद्दस विंसेंट डी पॉल जो गरीबों से बहुत प्यार रखता था, बहुत मदद करता था, वो कहता था खुदा से मिलना चाहते हो गरीबों के पास जाओ। यू वांट टू मीट योर गॉड, गो टू द पोर। और सिस्टर फरहत, आप भी याद रखें जब आप पास्टरल वर्क के लिए जाएं, जब आपको कोई जिम्मेदारी दी जाए, चाहे स्कूल में, चाहे पास्टरल वर्क में, चाहे किसी इंस्टीट्यूशन को संभालने, आपने याद रखना है खुदा से मुझे मिलना है, गरीबों के पास जाए। सिस्टर जी, आज दायनी बातें लेने के लिए आप अपने आप की अपनी तैयारी कर रहे हैं। खुदावंद आपके इन बातों को बरकत दे और हमारी दुआ है कि यही करीबी कुर्बत वाला रिश्ता जो मुकद्दसा मरियम अपने खुदा से रखती थी वो आपके अंदर हो, ताकि आप अपने खुदा के करीब, अपने प्रोविंशियल और सुपीरियर के करीब, आप अपने सिस्टरों के करीब, सर्वतोरियन सिस्टर्स के करीब, और उससे बढ़कर जहां भी आप भेजे जाए लोगों के करीब हमेशा कायम रहे। मसीह खुदावंद के वसीले से